अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफ उद्दीन आपके साथ नई कॉल लेकर, और ये कॉल है जनाब 4 फरवरी के लिए। अच्छा जनाब, काफ़ी दिनों से मैं आपको बता रहा था कि हम मीटअप करेंगे। अब हमने मीटअप डिसाइड कर लिया है वीकेंड के लिए। जो लोग भी इसमें इंटरेस्टेड हों, दिलचस्पी रखते हों, इसमें मालूमाती गुफ्तगू होगी। इस पर आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। वो तमाम सवालात जो ट्रेडिंग और आपकी इन्वेस्टमेंट, चाहे इन्वेस्टमेंट आपकी स्टॉक मार्केट में हो या इंटरनेशनल मार्केट में हो, क्रिप्टो करेंसी में हो, आपकी इन्वेस्टमेंट फॉरेक्स में हो, गोल्ड में हो, क्रूड ऑयल में हो, सिल्वर में हो, ये तमाम चीज़ों के बारे में अगर आप मालूमात रखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो इस्लामाबाद में चूँकि ये मीटअप है, तो इस्लामाबाद जिनके लिए बासानी जो आ सकते हैं वो हमारे साथ आएँ, हमारे साथ एक अच्छा वक्त गुजारें, खाना भी साथ खाएंगे और इंशाल्लाह सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे। और एक दूसरे के तजुर्बों से भी सीखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, जैसा कि हमारे मेंबर्स एंड व्यूवर ज़्यादातर तजुर्बेकार और मैच्योर इन्वेस्टर्स होते हैं। अच्छा जनाब, चलते हैं आज की मिड डे पे। कोई आज ख़ास दिन नहीं था, कोई ख़ास मिड डे नहीं थी, वही जो कॉल थी वही मैंने बताई। मेरा ख्याल तो था कि 1,12,425 आज हम देखेंगे, तो वो तो भी देखने को नहीं मिला। मगर बहरहाल कोई ख़ास बात मिड डे में मैंने नहीं कही। आज की मार्केट देखूं तो उसमें भी मुझे कोई ख़ास बात नज़र नहीं आती। अगर मैं ख़ास बात हाईलाइट करूं आज की जो मार्केट के बारे में अहम मुशाहिदात हैं, तो वो ये है कि 1,13,943 सर्वाइव नहीं हुआ। और अगर वहाँ से देखें तो एक सिग्निफिकेंट डिक्लाइन है जो तकरीबन 1200 पॉइंट का है। और अगर मैं 2 दिन का हिसाब लगाऊं, यानी कि जुमे का हाई और आज की क्लोजिंग या लो, तो 2,400 पॉइंट हम लॉस्ट कर चुके 2 दिन में। वॉल्यूम में एक ज़बरदस्त डिक्रीज देखने को मिला 33.83% का जुमे के मुकाबले में, जो कि बहुत हैरान कुन है। मेजॉरिटी स्टॉक लॉस में थे। फर्टिलाइज़र और ऑयल सेक्टर ने सब में ज़्यादा पॉइंट गिराए। बैंकिंग और सीमेंट सेक्टर थे जो कुछ एफर्ट करते नज़र आ रहे थे। हाँ, चंद दूसरे स्टॉक भी थे, मगर मेजरली अगर देखा जाए तो बैंकिंग और सीमेंट सेक्टर था। तो वॉल्यूम जो ज़्यादातर देखा गया, जब मैं 100 स्टॉक को देख रहा था, तो इट वाज क्वाइट अमेजिंग कि वो ज़्यादातर जो है जो पेनी स्टॉक होते हैं जो उसमें था, जिसको मैं कहता हूँ ब्रोकर्स में भी ये स्टॉक बस कमीशन जनरेट करने के काम आते हैं मेरे हिसाब से। या तो इनमें स्विंग ट्रेड की जाए, ये रोज़ाना के हिसाब में इसमें ट्रेड जो है ना वो आपके मफाद में तो कम से कम नहीं है। आज भी 2 स्टॉक ने टारगेट अचीव किया, GCIL और नेशनल बैंक। चलते हैं पॉसिबिलिटीज एंड स्ट्रेटजीज पर, यानी कि तकनीकी चार्ट के मुताबिक इम्कानात और हिकमत अमली। तो जनाब, मार्केट इस करंटली देखें तो लो वॉल्यूम के साथ ट्रेड कर रही है। इन्वेस्टर्स को परेशानी का और हिचकिचाहट का मुजाहरा है। अच्छा, उनकी जो हिचकिचाहट है वो ये भी नज़र आ रहा है कि वो अपना माल बेचने पे शायद अभी तैयार नहीं, बावजूद इसके कि जिस तरह मैंने बताया कि 2400 पॉइंट 2 दिन में गिरे, मगर उस तरह माल निकला नहीं है। तो अगर हम देखें तो बेशक ट्रेंड और सेंटिमेंट के हिसाब से बियर्स इस वक्त सबकत लेते हैं और बियर्स नज़र आते हैं, और वही आगे सेशन को भी कंट्रोल करते हुए नज़र आते हैं। और अगर हम सपोर्ट की बात करेंगे, इसको सपोर्ट तो नहीं, वैसे तो ये जहाँ पे क्लोजिंग हुई है उससे ये ऊपर है। उसके बावजूद मैं इसको सपोर्ट या हाईलाइट यहाँ पर रेड कलर में इसलिए किया है मैंने कि इसके नीचे नीचे अगर ये ट्रेड कर रही है तो इसमें प्रॉब्लम है। और फिर ये 1,12,600 का जो लेवल है, इसको तोड़ने के बाद, चूँकि और यही वो एरिया है जिसके नीचे हम बियर्स में एग्रीवेशन भी देख सकते हैं। अब मैंने वैसे तो जो कल टारगेट दिया था वही मैं आज भी टारगेट दे रहा हूँ, एक इमीडिएट टारगेट 1,12,425। इसके नीचे रुकना नहीं चाहिए मार्केट को। अगर मार्केट इसके नीचे रुक जाती है तो फिर मार्केट 1,11,967 को टारगेट करेगी। ठीक है जी। तो अगर देखा जाए तो
اوور آل مارکیٹ میں بیئرز ہی ایکٹیویٹی کرتے ہوئے فی الوقت نظر آ رہے ہیں. آج کی کلوزنگ بہت پریشان کن ہے. اگر میں اس کو اس طرح دیکھوں تو آج کی جو کلوزنگ ہے وہ بڑی مایوس کن ہے اور وہ واضح کرتی ہے کہ مارکیٹ میں اور گراوٹ ہو سکتی ہے. مگر چونکہ والیوم کی جو پوزیشن ہے اس میں آپ کو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ مارکیٹ میں جو انویسٹر ہولڈ کر کے بیٹھا ہے وہ بیچنا نہیں چاہتا. تو ایسے میں کرنا یہ چاہیے کہ ٹارگٹ ایکیومولیشن کرنی چاہیے. ہر ڈیلی ٹریڈ نہ کریں, ٹھیک ہے جی, ایکیومولیشن کریں اور ایکیومولیشن اسٹاک میں موقع ملے تو بیچ دیں گے, ٹھیک ہے نا. تو بہرحال اگر بلز کو اپنی ریٹ کو قائم کرنا ہے تو ان کو یہاں سے اچھا خاصا اوپر جانا پڑے گا. یہ جو 2400 پوائنٹ گرائے ہیں ان میں سے بہت سارے پوائنٹ ریکور کرنے پڑیں گے. حالانکہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بلز کی جو ریکوری کی امید ہے وہ 1,13,604 644 کے اوپر جا کے شروع ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اس سے پہلے اگر یعنی کہ 1,13,000 اگر 500 بھی جا رہی ہے تو وہاں یہ خوف موجود ہے کہ مارکیٹ لوٹ کے نیچے آ سکتی ہے. اسی لیے میں نے آگے لکھا ہے کہ بلز کو ابھی کچھ مزید اہم ریزسٹنسز کو توڑنا پڑے گا تاکہ وہ اپنی جو ریٹ ہے اس کو قائم کر سکے, ٹھیک ہے جی. تو یہ تو تھی آج کی تکنیکی چارٹ کے مطابق حکمت عملی. اب گلوبل مارکیٹس پہ تھوڑی سی گفتگو ہو جائے کیونکہ یہ جو ٹیرف کا ایشو ہے اس کے بعد میں نے ٹیرف کے حوالے سے ایک ویڈیو بھی آپ کے گروپ پہ شیئر کی ہے, اس کو ضرور دیکھیے گا. دیکھیے یہ جو مقابلہ یا جھگڑا چل رہا ہے یو ایس میں, جب سے پریزیڈنٹس مجھے یہ ایک جوکر لگتے ہیں. انہوں نے جب سے حلف اٹھایا ہے, حلف اٹھانے کے بعد سے ان کی جو باتیں ہیں وہ عجیب عجیب ہیں اور ان میں بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو یقینی طور پہ کسی پس منظر میں کہی جا رہی ہیں کہ انہیں کوئی فائدہ اٹھانا ہے اور بعد میں اس کو یہ واپس لے لیں گے. مگر اس کا منفی اثر مارکیٹوں پہ تو پڑے گا کیونکہ مارکیٹیں وولیٹائل ہوں گی, انویسٹرز کو بہت نقصان ہوگا اور وہ ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ نیسڈیک کس طرح گری. تو عالمی منڈیوں میں یہ گراوٹ نظر آ رہی ہے اور اس کا امپیکٹ جو ہے پاکستان میں بہت زیادہ تو نہیں پڑے گا مگر ضرور اس پریشر کو بھی کسی حد تک مارکیٹ لے گی. وہ بہت منیمم ہوگا کیونکہ وی آر امپورٹ بیس کنٹری نا, تو ہم پہ کوئی اتنا بڑا اثر پڑنے والا نہیں ہے. یہ جو انسرٹنٹی جس کی میں بات کر رہا ہوں یہ مجھے زیادہ دیر چلتی ہوئی بھی نظر نہیں آ رہی. اس کا حل نکل آئے گا. کیوں نکل آئے گا؟ جس طرح میں نے کہا کہ اس کے پس منظر میں کچھ خواہشات ہیں ٹرمپ صاحب کی اور ان کی انتظامیہ کی. اگر وہ ان کو حاصل ہو جائیں گی تو پھر یہ ٹیرف دوبارہ سے ریگولیٹ ہو جائیں گے اور بہتر جگہ پہ آ جائیں گے. مگر اس کی وجہ سے آپ کو احتیاط کرنی ہے, خاص طور پہ اگر آپ انٹرنیشنل مارکیٹس میں کام کرتے ہیں, کرپٹو میں کام کرتے ہیں, نیسڈیک میں کرتے ہیں تو آپ کے لیے ضروری ہوگا. معافی چاہتا ہوں. اچھا جناب, آج کل کے لیے میں کوئی ڈیلی اسٹاک تو دے نہیں رہا تو لہذا آج آپ کو کوئی اسٹاک نہیں مل رہا. اور اگر آپ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو میں کرپٹو کے حوالے سے جو ہم نے شروع کیا ہے اس فری گروپ کا لنک ہمارے سوشل میڈیا پہ موجود ہے, وہاں سے آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. ہم کرپٹو پہ دن میں جیسی جیسی اپڈیٹ ہوتی رہے گی ہم اس پہ دیتے رہیں گے. اور اگر آپ گولڈ, کروڈ آئل, سلور, یورو, یو ایس ڈی, پاؤنڈ, S&P, نیسڈیک, ڈاؤ جونز کسی اور مارکیٹ میں بھی کام کرتے ہیں تو یہ تمام مارکیٹس میں ہماری کالز موجود ہوتی ہیں, یہ آپ کو مل سکتی ہیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.